अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह कौसर पढ़ने की फजीलत और उसका बहुत ही ख़ास अमल मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ, जो कि बड़ा कामयाब है। और सूरह कौसर कुरान मुक़द्दस की ये वो सूरत है जो सभी लोगों को बड़ी आसानी से याद होती है, क्योंकि नमाज पढ़ते हैं। सूरह कौसर की फजीलत के बारे में लिखा है कि जो शख्स अपनी ज़िंदगी में 1000 मरतबा सूरह कौसर की तिलावत करे तो वो इंशाअल्लाह तबारक व तआला जन्नत में दाखिल होगा। और जो शख्स जुम्मे के दिन 1000 बार सूरह कौसर पढ़े, 1000 बार अपने नबी पर दुरूद शरीफ पढ़े, तो उसे ज़िंदगी में कभी न कभी सरकार का दीदार नसीब होगा। और तीसरी फजीलत के बारे में लिखा है, अगर घर में बेबरकती हो तो कहा जाता है कि 500 मरतबा सूरह कौसर की पहली आयत पढ़कर हुजूर का वसीला देकर जब दुआ मांगी जाती है तो अल्लाह पाक दुआ कबूल फरमाता है और उस घर में बरकतें हुआ करती हैं। तो देखिएगा, इसके ताल्लुक़ से लिखा है, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स रोज़ाना 100 बार सूरह कौसर पढ़े तो अल्लाह ताला उसके रिस्क में बरकत और वुसाअत अता फरमाता है। और अल्लामा शेरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया इसके ताल्लुक़ से कि सूरह कौसर का कसरत से पढ़ना दुश्मन के शर से बचाता है और इज़्ज़त में इजाफा करता है। यानी अगर आपके चारों तरफ दुश्मन हों और आप दुश्मनों में घिरे हुए हैं तो फिर आप रोज़ाना जो है सूरह कौसर की तिलावत करना शुरू कर दें, इंशाअल्लाह आपकी दुश्मनों से हिफाजत रहेगी। देखिएगा, उलमा फरमाते हैं कि जो सूरह कौसर दिल से पढ़े उसे जन्नत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहर कौसर से पानी नसीब होगा। ठीक है, और इसी के ताल्लुक़ से कुछ अमली फ़ायदे भी लिखे हैं। देखिएगा, औलाद के लिए रोज़ाना 41 बार सूरह कौसर पढ़कर अल्लाह ताला से नेक औलाद की दुआ करें, ठीक है, तो अल्लाह पाक आपको औलाद से नवाजेगा। और रिस्क के लिए नमाज फजर के बाद 129 बार सूरह कौसर पढ़ने से रिस्क में कुशादगी हुआ करती है। गम और परेशानी से निजात के लिए 3 बार सूरह फातिहा, 3 बार सूरह इखलास और 7 बार सूरह कौसर पढ़कर दम करें। इससे आपकी बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी, रिस्क में, कारोबार में आपकी बरकतें होंगी। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, ये कुछ फजीलतें थीं सूरह कौसर पढ़ने की। अब आइएगा, वो अमल, ख़ास अमल कौन सा है जो आपको करना है, कभी भी आप कर सकते हैं। आइएगा, वो अमल मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समात करिएगा। देखिएगा, लिखा है कि सबसे पहले आपको 3 लौंग लेना है। कितनी? 3 लौंग। बड़े ध्यान से आप इसे समात करें। 3 लौंग आप ले लें, और 3 लौंग लेने के बाद एक लौंग, लेकिन लौंग जो है ना वो फूल वाली होना चाहिए, जिसके ऊपर फूल होता है ना, वो वाली लौंग आपको ले लेना है। करना क्या है, वो लौंग आप अपने हाथ में ले लें, और लेने के बाद 11 मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है, जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो। फिर दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद फिर आपको सूरह कौसर बिस्मिल्लाह के साथ 129 बार पढ़ना है। कितनी बार? 129 बार पढ़कर उस लौंग पर इस तरीके से दम कर। फिर आपको दूसरी लौंग ले लेना है, दूसरी लौंग उठाना है, उसके ऊपर फिर आपको जो है ये 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, जो भी दुरूद शरीफ आपको याद हो, और उसके बाद 129 मरतबा सूरह कौसर इस तरीके से पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। बिस्मिल्लाह के साथ मिला करके सूरह कौसर को 129 बार पढ़ लेना है। फिर उसके बाद 11 मरतबा फिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, और लौंग पर इस तरीके से दम कर देना है। 2 लौंगे आपने दम करके रख दिए। उसके बाद फिर आपको तीसरी लौंग उठा लेना है। ठीक है, तीसरी लौंग आप उठाइएगा, और उठाने के बाद उसके ऊपर 11 मरतबा शुरू में दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। फिर 129 मरतबा ये सूरह कौसर पढ़ना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। फिर लास्ट में 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। इस तरीके से लौंग पर दम करके रख देना है। अब ये 3 लौंगें आपने पढ़ ली, ठीक है। अब आपको करना क्या है, एक लौंग आप वहाँ रखें जहाँ आप अपने घर में, लॉकर वगैरह में, सेफ अलमारी में, जहाँ भी आप अपने पैसे इकट्ठा करते हैं, कमा के लाते हैं, वहाँ पर पैसे जोड़ते हैं अपने।
وہاں پر اس لونگ کو ایک لونگ کو رکھ دیجیے گا. دوسری لونگ آپ کو وہاں رکھنا ہے, کسی پنی وغیرہ میں کر کے آپ رکھ لیں تاکہ لونگ خراب نہ ہو. دوسری لونگ وہاں رکھنا ہے جہاں پر آپ چاندی سونا زیور وغیرہ آپ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. اور تیسری لونگ آپ ہمیشہ اپنے پاس سینے والی پاکٹ میں رکھیے گا, یا آپ کوئی دکانداری وغیرہ کرتے ہیں تو وہاں رکھ لیجیے گا. تو یہ 3 لونگیں آپ کو پڑھ کر کے رکھنا ہے ہمیشہ. اس سے کیا ہے, آپ کی دشمنوں سے حفاظت بھی ہوگی اور یہ عمل کرنے سے آپ کے رزق میں برکتیں ہوں گی اور خاص رحمتیں ہوں گی, ٹھیک ہے. اب بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ یار ہم چلو سب کے پاس تو سونا نہیں ہوتا, کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں ہمارے اسلامی بھائی اسلامی بہنیں جن کے یہاں چاندی سونا نہیں ہوتا, تو وہ کیا کریں, وہ اپنے گھر میں رکھ لیں. جہاں بھی اونچا مقام ہو, جہاں سیف جگہ ہو, وہاں پر رکھ دیجیے گا, ٹھیک ہے. دکان وغیرہ نہیں ہے, کہیں باہر جانے کا کام نہیں, تو تینوں لوگ آپ اپنے گھر میں رکھیے گا, سمجھ گئے. اس طریقے سے آپ یہ عمل کریں. یہ عمل ہو گیا. اب آپ کو کرنا کیا ہے, آپ کے گھر میں آپ چاہے ہماری اسلامی بہن ہو یا اسلامی بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا, تو گھر میں چاہے مردوں میں سے کوئی قرآن شریف پڑھا ہوا ہو یا عورتوں میں سے بچوں میں سے جو بھی قرآن شریف پڑھا ہوا ہو, تو روزانہ مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد, ٹھیک ہے, ایک بار سورہ واقعہ کی تلاوت ضرور کرائیے گا, ٹھیک ہے. مسلسل 40 دن یہ عمل کریں بنا کسی ناغہ. تو 40 دن تک سورہ واقعہ, جو کہ سورہ رحمان کے بعد میں آتی ہے, 27ویں پارے میں ہے, تو یہ سورہ واقعہ آپ ضرور پڑھوائیے گا, سمجھے. تو سورہ واقعہ کے تعلق سے میں آپ کو بتا دوں, دیکھیے گا اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حدیث پاک حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے گھر میں روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرے گا تو اس کے گھر کبھی بھی فاقہ نہیں ہوگا. اس کے گھر کبھی بھی کیا ہے, فاقہ نہیں ہوگا, اس کے گھر کبھی بھی مفلسی نہیں آئے گی. اب اسی کے تعلق سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو سورہ واقعہ ہے نا, یہ سورہ غنا ہے. یعنی سورہ واقعہ کو سورہ غنا کہا ہے. غنا کا مطلب ہوتا ہے مالدار بنا دینے والی سورت. اب ظاہر سی بات ہے, جو شخص روزانہ سورہ واقعہ کو پڑھنا شروع کر دے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ مالدار تو ہوتا ہی چلا جائے گا, ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے, اللہ کے نبی کا فرمان ہے, میں اپنی طرف سے کوئی بات آپ کو نہیں بتا رہا ہوں. تو یہ چیزیں وہ ہیں جن کے کرنے سے گھر میں برکت ہوگی. لیکن ہاں ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں, بہت سارے لوگ ایسے بھی آپ نے دیکھے ہوں گے کہ وہ دن و رات وظیفے کرتے ہیں, دن و رات عملیات میں لگے رہتے ہیں, لیکن نمازوں سے دور رہتے ہیں. جو لوگ نمازوں سے دور رہ کر وظیفے کر رہے ہیں, عملیات کر رہے ہیں, وہ قبول نہیں ہوں گے. سب سے پہلے جو آپ کے اوپر نمازیں فرض ہیں ان کو ادا کرنا ضروری ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ سب سے بڑا عمل اور سب سے بڑا وظیفہ آپ کی نماز ہے. باقی سارے جتنے بھی عملیات ہیں, جو بھی وظیفے ہیں, وہ سارے کے سارے نماز کے بعد ہیں. جب آپ نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کی کوئی بھی عبادت جو ہے قبول نہیں ہوگی. یعنی نماز کو چھوڑ کر کے آپ نماز سے دور ہیں, نماز پڑھتے نہیں ہیں اور آپ دن رات وظیفے کر رہے ہیں, تو ایسے وظیفے میں کہاں کامیابی آپ کو ملے گی, بتائیے, کامیابی آپ کو نہیں ملے گی. تو 5 وقت کی آپ کو پابندی سے نماز پڑھنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو بھی ذکر و اذکار, جو بھی آپ وظیفے, جو بھی عملیات آپ کرنا چاہیں آپ کریے گا, اللہ پاک قبول فرمائے, ٹھیک ہے. تو جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں نا گھر کے تعلق سے رزق میں برکت کے لیے, تو آپ کو پہلے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنا ہوگی, جھوٹ سے ہمیشہ بچنا ہوگا, ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں آپ اس پر عمل کریے گا, پھر دیکھیے گا آپ کی زندگی میں کتنی خوشحالی آئے گی اور آپ کے گھر کے اندر کتنی برکتیں ہوں گی. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا سب کے رزق میں عمر میں خوب برکتیں عطا فرمائے. نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.